वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, हम में से वो लोग जिनकी नजर कमजोर है और वो ग्लासेस पहनते हैं तो वो अक्सर ये समझते हैं कि जी ऐनक की वजह से ना हमें किसी भी स्पोर्ट्स में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। मैं अपनी अगर बात करूं तो बचपन में जब आई यूज्ड टू वेयर ग्लासेस इन स्कूल, मुझे ऐसा लगता था कि मैं कोई भी स्पोर्ट अगर खेलूंगी तो बॉल सीधा मेरे ऐनक का निशाना लेगी एंड इट विल बी अ पेनफुल एक्सपीरियंस। लेकिन क्या आपको पता है कि आज जिस लिविंग लेजेंड को हम ट्रिब्यूट देने वाले हैं, उनकी वैसे तो बहुत सारी चीजें उनकी मकबूलियत की वजह है, ही इज अ फर्स्ट क्लास क्रिकेटर, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने एक नया रीत जो कायम की थी। ही वाज वन ऑफ द फ्यू क्रिकेटर्स हु यूज्ड टू वेयर नजर के ग्लासेस, और साथ साथ उन्होंने पाकिस्तान की टीम की कप्तानी के फराइज 2 दफा यानी 1981 में और 1984 में निभाए। हम बात कर रहे हैं द वेरी फेमस, जिनको अक्सर कहा जाता है द एशियन ब्रैडमैन, हम बात कर रहे हैं जहीर अब्बास की। हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारे मुल्क के मायना स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जो एक तरह से स्पोर्ट्स हिस्टोरियन भी हैं, क्रिकेट हिस्टोरियन भी हैं। हमारे साथ हैं मिर्जा इकबाल बेग साहब। आइए कुछ यादें ताज़ा करते हैं जहीर अब्बास के क्रिकेटिंग करियर की और उनके कप्तानी के दौर की। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब। वालेकुम अस्सलाम। सिद्रा कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक सर। हमें एक बड़ी तकलीफ दे खबर ये मिली है कि जहीर अब्बास साहब इस वक्त अलील हैं और जेर इलाज है लंदन में। हमने सोचा कि ये परफेक्ट मौका है जब उनकी फैमिली पूरी कौम से दुआओं की अपील कर रही है। हम ये भी चाहेंगे कि यकीनन उनकी जो जबरदस्त क्रिकेटिंग अचीवमेंट्स हैं उसका यहाँ पे जिक्र किया जाए। सबसे पहले हम नाज़रीन को एक छोटी सी रिपोर्ट दिखाते हैं जो अहाता करती है उनके क्रिकेटिंग करियर का, और फिर आपसे गुफ्तगू करते हैं। लेट्स टेक अ लुक। टीम की शान, पाकिस्तान की जान, साबिक कप्तान जहीर अब्बास, शायकीन क्रिकेट के दिलों पर राज करने वाले एशियन ब्रैडमैन। 4 runs to Zahir. जहीर अब्बास तबीयत नासाजी की वजह से इस वक्त लंदन के एक अस्पताल के ICU में दाखिल हैं। अहले खाना ने मद्दाहों से इनकी जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ की अपील की है। आइए जरा अपने हीरो की जबरदस्त क्रिकेट की तारीख पर एक नजर डालते हैं। जहीर अब्बास वो वाहिद एशियाई बल्लेबाज हैं जिन्होंने सेंचुरियों की भी फर्स्ट क्लास सेंचुरियां बनाई। जहीर अब्बास ने जिंदगी की 1981 से 1984 तक बहैसियत कप्तान 2 अदवार गुजारे। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से 1971 में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड से नवाजा गया और 2020 में ICC क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया। जहीर का सर पर बैंड बांध कर खेलना लोगों को बहुत भाया और कई लोगों ने उसे बतौर फैशन अपनाया। जी जनाब, पॉपुलर आइकन भी हैं हमारे। इकबाल साहब क्या कहेंगे इनके बारे में? कहा जाता है जब सेंचुरियों की भरमार थी तो बकायदा सुनील गावस्कर इनको कहते थे जहीर अब बस करो। जरा इस जुमले के बारे में और उस दौर के बारे में हमें कुछ बताइए। बिल्कुल सिद्रा, जिस तरीके से जहीर अब्बास बैटिंग करते थे, वाकई में 457 फर्स्ट क्लास मैचेस में 108 फर्स्ट क्लास सेंचुरियां, और पहले एशियाई बैट्समैन है जिसने सेंचुरियों की सेंचुरियां बनाई। लेकिन जहीर अब्बास के बारे में दिलचस्प बात ये है कि ये 24 जुलाई को जब पैदा हुए, अब तो ये अगले महीने अपनी 75वीं सालगिरह मनाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन जब ये पैदा हुए, सियालकोट में पैदा हुए और उनको क्रिकेट खेलने के मौके नहीं मिलते थे। मैंने एक इंटरव्यू किया, उसमें उन्होंने बताया कि मुझे इतना शौक था कि वहां नजदीक में कोई मैदान नहीं था तो कब्रिस्तान जाकर ये क्रिकेट खेला करते थे। जो कब्र का कटबा होता था उसको विकेट बना लेते थे और क्रिकेट खेला करते थे। फिर ये कराची शिफ्ट हो गए और कराची में जहांगीर रोड बड़ा मशहूर था कराची में, जहां से बड़े क्रिकेटर्स आए, नसीम उल गनी वगैरह। तो जहीर अब्बास कराची में जहांगीर रोड पे रहते थे, उन्होंने क्रिकेट शुरू की। और मजे की बात यह है कि 1969 में जो इनका पहला टेस्ट मैच था उसमें कई खिलाड़ियों ने अपना डेब्यू किया। नजीर जूनियर भी उस टेस्ट मैच में थे और उसके अलावा यूनुस अहमद ने भी उस टेस्ट मैच में डेब्यू किया। और जहीर अब्बास ने फिर अगले ही साल 1969 में उन्होंने डेब्यू किया। 1971 में जब इंग्लैंड के टूर पर गए तो उन्होंने डबल सेंचुरी स्कोर की। ICC के सदर रहे हैं जहीर अब्बास। इनके 2 भाई फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेले हैं, तथीर अब्बास और सगीर अब्बास। सगीर अब्बास तो पाकिस्तान की जूनियर टीम को भी रिप्रेजेंट कर चुके। जहीर अब्बास पाकिस्तान के चीफ सेलेक्टर रहे, कौमी क्रिकेट टीम के मैनेजर रहे और फिर सबसे बढ़कर ICC का सदर होना, ये बहुत बड़े एजाज की बात है। तो जहीर अब्बास ICC के सदर भी रहे। और मैं एक अगर इस तरह उनके अचीवमेंट्स बताना शुरू करूं तो एक तवील फहरिस्त है, लेकिन इंतहाई हम्बल शख्सियत। और जिस तरीके से वो बैटिंग किया करते थे, आपने ग्लासेस की बात की, अब तो सारे दुनिया के बेशतर क्रिकेटर जो है वो कॉन्टैक्ट लेंसेज लगाकर बैटिंग करते हैं या बॉलिंग करते हैं, लेकिन जहीर अब्बास का एक अपना अंदाज था
اور ان کو زیڈ کے نام سے مشہور تھے. ان کی آٹوبایوگرافی آئی زیڈ کے نام سے, اور انتہائی جسے کہتے ہیں ڈاؤن ٹو ارتھ شخصیت, بہت نفیس انسان بھی ہیں, جس طرح کہ آپ نے خود بھی اشارہ کیا, ویل ایکسپوز, سین اراؤنڈ دا ورلڈ. لیکن مجھے بتائیے, بچپن میں یاد پڑتا ہے کہ ان کے اوپر بہت سارے مزاحیہ خاکے بھی بنتے تھے 50-50 پہ, نہ صرف ان کے سٹائل کے اوپر, لیکن خصوصاً پاکستان کو اتنی کامیابیاں حاصل نہیں ہوئی ان کے کپتانی کے دور میں. اس پہ بتائیے گا اقبال صاحب کہ 1981 اور 84 میں جو ان کا پاکستان ٹیم کی کپتانی کا دور تھا وہ کیسا تھا؟ لیکن کپتانی کا دور اس وقت بڑے بڑے پلیئرز کھیل رہے تھے سدرا, جس میں آصف اقبال, ماجد خان, عمران خان, ٹاپ کے جو کرکٹرز تھے, سرفراز نواز. تو پھر ظہیر عباس کی اس میں دال نہیں گلی کیونکہ سینئرز تھے, ان کی ایک اپنی ویلیو تھی, لیکن انہوں نے کپتانی کی, اتنے اچھے کپتان ثابت نہیں ہوا. اگر حقیقت کی نگاہ سے دیکھا جائے 1982 میں جب ان کی کپتانی میں پاکستانی کرکٹ ٹیم نے بھارت کا دورہ کیا تو اس ٹیم میں کئی لڑکے ایسے تھے, محسن حسن خان بھی تھے اس ٹیم میں شعیب محمد بھی تھے, عظیم حفیظ بھی تھے. ظہیر عباس کی تو اپنی بات ہی الگ تھی, اور لڑکے کہتے ہیں کہ وہ ہر ایک سے پیار محبت سے پیش آیا کرتے تھے, کبھی انہوں نے غصے کا اظہار نہیں کیا, اور میں نے بھی انہیں کبھی غصے میں نہیں دیکھا, ہمیشہ مسکراتے رہتے تھے. ان کے اوپر خاکے آپ جو کہہ رہی ہیں بنائے گئے, وہ تو آپ نے شروع میں بتائی دیا انٹرو میں کہ ہیڈ بینڈ پہن کر وہ بیٹنگ کیا کرتے تھے, چشمہ لگاتے تھے. اور جب 1978 میں بشن سنگھ بیدی کی کپتانی میں بھارتی کرکٹ ٹیم پاکستان آئی تو ظہیر عباس نے جو رنز کے انبار لگائے, لوگوں نے انہیں رنز مشین کا خطاب دیا. جس طریقے کی وہ بیک فٹ پر جا کے کٹ کیا کرتے تھے, کمال کی بیٹنگ کیا کرتے تھے. ینگسٹرز کے لیے ایک ظہیر عباس ایک آئیکن ہے, لیونگ آئیکن ہے, کہ ان کو دیکھ کر بہت سارے بچے جو ہیں وہ ظہیر عباس بننے کی کوشش کر رہے تھے. اور انہوں نے اس دور میں سدرا 78 ٹیسٹ میچز کھیلے, جب ٹیسٹ میچز میں آرام کا دن ہوا کرتا تھا, جب ٹیسٹ میچز کی تعداد کم ہوا کرتی تھی. پھر اس کے علاوہ انہوں نے 62 ون ڈے کھیلے, اور ون ڈے میں بیک ٹو بیک 3 ون ڈیز میں انہوں نے سینچریاں اسکور کی. بعد میں بابر اعظم نے وہ ریکارڈ برابر کیا. تو ایک ان کی تاریخ ہے کہ اگر کیا کیا آپ کو بتائیں. مجھے یہ بھی بتائے گا اقبال صاحب کہ آج جب ہم ان کو ایک ٹریبیوٹ پیش کر رہے ہیں, آپ نے جیسے کہا کہ پاکستان میں ایز اے چیف سلیکٹر بھی انہوں نے فرائض نبھائے, کیا ان کی کوئی ایسی ڈسکوری, کسی ایسے ٹیلنٹ کو انہوں نے کھوجا ہو جس نے پھر آگے بڑھ کر پاکستان کا نام روشن کیا ہے, جو ان کے جس کا صحرا ان کے سر بنتا ہو کہ بھئی اٹ از بیکاز آف ظہیر عباس دیٹ وی فاؤنڈ دیز جیمز؟ ظہیر عباس نے کئی پلیئرز کو سیدھا سپورٹ کیا, لیکن جو ان کے پلیئرز سپورٹڈ تھے وہ کوئی اتنے ایکسٹرا آرڈنری سپر اسٹار نہیں بنے. مجھے یاد ہے ایک کھلاڑی تھا حسن رضا, جب ظہیر عباس سلیکٹر تھے تو حسن رضا کو انہوں نے کھلایا. یہ 1996 کی میں بات کر رہا ہوں. اس وقت وہ دنیا کا کم عمر ترین کرکٹر بنا حسن رضا, لیکن ظہیر عباس پلیئرز کو سپورٹ کیا کرتے تھے. بس ان کے جب وہ مینیجر تھے, میں بھی تھا انگلینڈ میں 2006 میں جب انضمام الحق نے ٹیسٹ میچ کھیلنے سے انکار کر دیا تھا, اور میں نے اس دن دیکھا ظہیر عباس کو کہ اتنا بڑا کھلاڑی اور پلیئرز کو کہہ رہا ہے کہ پلیز آپ میدان میں چلے جائیں. تو وہ بھی ایک پاکستان تاریخ کا بدنما داغ ہے پاکستان تاریخ کے ماتھے پر, لیکن کرکٹ کی تاریخ کے. لیکن ظہیر عباس تھے, ان کے بارے میں کیا کیا آپ کو بتائیں. ایبسلیوٹلی, مجھے یہ بتائیں, آئی سی سی کرکٹ ہال آف فیم میں 2020 میں ان کو انڈکٹ کیا گیا, ون آف دا گریٹسٹ آف آل ٹائمز, اور بہت دیر کر دی مہرباں آتے آتے, اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ آئی سی سی نے بعد میں یہ سدرا بنایا جو ہال آف فیم تھا, 2020 سے پہلے کا تھا, لیکن بعد میں آہستہ آہستہ وہ لوگوں کو انڈکٹ کرتے گئے. کئی دنیا کے اور دیگر کرکٹرز بھی ایسے ہیں جو لیٹ انڈکٹ ہوئے, لیکن وہ دیر آیت درست آیت والی بات ہے. ظہیر عباس ڈیزرو ٹو بی دیئر ان دا فرسٹ پلیس, لیکن ان کو اب نہیں لیا. لیکن ظہیر عباس کی بات ہی کیا تھی, ان کو آپ دیکھیں نا 71 میں انگلینڈ کے پہلے ٹور پہ ڈبل سینچری, 74 میں انگلینڈ کے ایک اور دورے پر ڈبل سینچری, اور کیا وہ بیٹنگ کیا کرتے تھے. اگر آپ پرانی ان کی بیٹنگ دیکھیں تو ظہیر بھائی کی بات ہی اور ان آرکائیوز کو ہمیں بچانا بھی چاہیے, جس طرح آپ نے کہا کہ لیونگ لیجنڈ, لیونگ آئیکن ہے پاکستان کے تمام کرکٹنگ فینس کے لیے. اقبال صاحب بہت بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے یہ تمام یادیں تازہ کر کے. اٹ از اے بفٹنگ ٹریبیوٹ ٹو آور ہیرو, اور ہم سب آپ کی طرح دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت جمیل عطا کرے, اور ان کی فیملی کے لیے یہ جو وقت بڑا مشکل ہے, بیکاز یقیناً وہ علیل ہیں, آئی سی یو میں اس وقت ایڈمٹ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے. بہت بہت شکریہ اقبال صاحب. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, اینڈ وی آر گوئنگ ٹو بی رائٹ بیک.